बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं नू टीवी जद्दा और मैं हूं मोहम्मद आकिल। रमज़ानुल मुबारक के मसाइल का हल सऊदी अरब के फतावाजात आपकी खिदमत में आपका भाई मोहम्मद आकिल नू टीवी जद्दा पर लेकर हाजिर होता है। इससे पहले कि आज का सवाल आपकी खिदमत में पेश करूं, आप भी अगर हमें अपना सवाल भेजना चाहते हो और सऊदी अरब के मुफ्तियान कराम और यहाँ के मशाइख का फतवा अपने मसले का हल जानना चाहते हों तो इस नंबर को बराह करम नोट फरमा लीजिए। वॉइस मैसेज हमें कर दीजिए व्हाट्सएप पर, हम यूट्यूब पर आपके सवाल का जवाब लेकर हाजिर हो जाएंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए, ऑल नोटिफिकेशन अलाउ करना ना भूलें, क्योंकि जब हम वीडियो अपलोड करेंगे अगर आपने ऑल नोटिफिकेशन अलाउ नहीं किया है तो आपको इत्तला नहीं मिल पाएगी। लिहाजा बेहद ज़रूरी है कि इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें और सपोर्ट भी करें। आज का सवाल आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मुझे मालूम करना है कि ये जो मैंने क्लिप भेजा है कहाँ तक सही है। क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया है, ये ऑथेंटिक हदीस है कि सूरह अल-फतह रमज़ान की पहली रात पढ़ने से रिस्क की बरकतें नाजिल होती है, पूरा साल रिस्क में बरकत होती है। तो प्लीज़ बराए मेहरबानी अपने जवाब से नवाजिए इंशाअल्लाह ताला। लंदन से ये सवाल आया है हमारे पास। कल भी मैंने इस पर मुख्तसर कुछ गुजारिशात आपकी खिदमत में पेश की थी, लेकिन वो आवाज़ भी मैं आपकी खिदमत में शेयर करना चाहता हूँ। बता दूं कि जो ही रमज़ान का चांद नज़र आएगा, रमज़ान का चांद नज़र आएगा ना, अनाउंस होगा जी रमज़ान, उस चांद नज़र आने से लेके इशा की नमाज तक जिसने सूरह फतह पढ़ ली, सूरह फतह 26वें सिपारे में है, जिसने वो सूरह फतह पढ़ ली, सारा साल की रोजी का मसला इसका हल हो गया। इससे न घबराना, फिर रोजी तो खत्म हो गई। सूरह फतह मगरिब से लेके इशा तक, चांद नजर आने से इशा तक सूरह फतह पढ़ लेना एक दफा याद से। सुनने वाले भी पढ़ लेना, देखने वाले भी पढ़ लेना। ये कौन साहब हैं मैं नहीं जानता, अलबत्ता जो सवाल नू टीवी चैनल जद्दा पर किया गया है वो बहुत अहम है। इसलिए अहम है क्योंकि रमज़ान की पहली तारीख़ से इसका ताल्लुक़ है और बहुत सी बिदआत इस माह मुबारक के आगाज़ होते ही जन्म ले लेती हैं। हमारा और आपका फरीज़ा या हम पर यह वाजिब है कि हम इन भाइयों को और इन बहनों को नसीहत के साथ इस ख़तरनाकी से आगाह करें कि जो वज़ाइफ कुरान और अहादीस से साबित ना हों उनसे गुरेज करने में ही बेहतरी है। और क्यों बेहतरी है ये भी मैं आपको बताऊंगा। दरअसल सूरह फतह के बारे में जैसे कि आपने सुना है कि रमज़ान की पहली तारीख को अगर आपने पढ़ ली है तो रिस्क में बरकत हो जाएगी। अगर आप फ़कीर हैं तो अल्लाह ताला आपको मालामाल कर देगा। अगर आप बीमार हैं तो अल्लाह ताला आपको शिफाया भी दे देगा। अगर आप जेल में हैं तो अल्लाह ताला आपको जेल से रिहाई दे देगा। और अगर आप बेरोज़गार हैं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको रोज़गार अता फरमा देगा, सिर्फ इसलिए कि आपने सूरह फतह जो है उसकी तिलावत रमज़ान के इस ख़ास वक्त में की है। सवाल ये पैदा होता है कि ये तिलावत एक तो कैसे की जाती है, दूसरे ये कि इस तिलावत की जो फजीलत बयान की जा रही है वो मौलाना साहब को, ये सूफियान कराम को कैसे पता चली। आपको मैंने बहुत सर्च किया इस सिलसिले में, मुझे कोई भी रिवायत न ज़ईफ़ और न सही, हत्ता कि झूठी रिवायत भी इस ज़िम्न में मुझे नहीं मिल पाई है। क्यों? क्योंकि जहाँ भी सूफियों ने लिखा है वो इस रमज़ान की पहली तारीख़ के अमल को ये कहते हैं कि ये बाज़ सूफियों ने अपना तजुर्बे पर मबनी अमल लोगों को बताया है। हम बहन से ये कहना चाह रहे हैं कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस अमल से बरी हैं कि आप सूरह फतह
رمضان کی پہلی تاریخ کو پڑھیں، اور اس کی جو فضیلت بیان کی گئی ہے وہ نہ کسی قرآن میں موجود ہے اور نہ حدیث میں موجود ہے۔ یہ کیسے پڑھی جاتی ہے یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ السيد هاشم السيد احمد الرفاعي، یہ صوفیوں کے نام لے کر بتایا جا رہا ہے کہ یہ ان لوگوں نے ایک طریقہ کار بنایا ہے۔ قدس الله سره الجميع وفق دولة عارفین کا تذکرہ کیا جا رہا ہے، آپ سرچ کر لیجئے، اس میں لکھا ہوگا کہ بعض عارفین نے اس عمل کو اختیار کیا ہے، گویا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ نے اس عمل کو اختیار نہیں کیا۔ الكويت أمير حكومة الشعب المقيمين. راح نقرأ سورة الفتح. السؤال السادس، صوفية البعلوي في اليمن. صوفیہ بعلوی فی الیمن، یہ یمنی اور خلیجی ممالک میں بھی ان کے اثرات موجود ہیں۔ یہ کس طریقے سے پڑھنا ہے؟ ماجد هم اللي أوصوا فيها. هذه مجربات الصالحين وارده في كتاب مجربات الصالحین، انہوں نے بھی اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کی کوئی روایت صحیح طور پر پیش نہیں ہے، نہ ہی محدثین نے اس کو نقل کیا ہے۔ یہ صالحین اور صوفیوں کا طریقہ کار ہے۔ كنز النجاح. کنز النجاح کوئی کتاب کا نام ہے صوفی کی، اس پر اس روایت کو گھڑ کر پیش کر دیا گیا ہے۔ ان الواحد في اول ليله من رمضان يقرا سوره الفتح. واحد اول یوم لیلۃ رمضان جو ہوتی ہے پہلی رات، اس کو سورہ فتح پڑھا جاتا ہے، پڑھی جاتی ہے۔ يلا بسم الله. بسم اللہ۔ اب یہ اس بدعت کا آغاز کر رہے ہیں۔ میں نے کل کہا کہ یہ بدعت ہے تو لوگوں کو بہت اعتراض ہوا کہ یہ بدعت کیوں ہے۔ بدعت اس لیے ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح بخاری اور مسلم کی روایت موجود ہے، من عمل عملا، کوئی بھی شخص اگر کوئی کام کرتا ہے، لیس علیہ امرنا، اگر اس پر ہمارا حکم نہیں ہے، فہو رد، وہ مردود ہے، قابل قبول نہیں ہے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا ہے کہ کل بدعت ضلالہ، ہر نیا کام بدعت ہے، اور بدعت گمراہی ہے، اور گمراہی جہنم میں لے کے جانے والی ہے۔ تو یہ عمل اگر مرنے کے بعد ایصال ثواب لوگ کرتے ہیں، قرآن خوانی کرتے ہیں، اس کو شیخ ابن باز کا فتویٰ یہاں پر موجود ہے، بدعت ہے۔ کیوں بدعت ہے؟ قرآن ہی تو پڑھ لیں؟ نہیں، اس لیے بدعت ہے کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ کار پر وہ مبنی نہیں ہے، اسلاف نے اس طریقے کو قبول نہیں کیا ہے۔ اب آپ کو لے کر چلتا ہوں وہ کس طریقے سے سورۃ الفتح پڑھی جا رہی ہے۔ سيد عبد اللطيف، يلا ساعة رحمانية. قول أنت صوفي. انت صوفی، یہ کہہ رہے ہیں کہ اس بات کو ظاہر کرو کہ تم صوفی ہو، اور پہلے دن روزے سے پہلے پہلی رات کو سورۃ الفتح پڑھ کر اپنی صوفیت کا ثبوت پیش کرو۔ يغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. اجتماعی دعا بھی کی جاتی ہے، اجتماعی طور پر بھی پڑھا جاتا ہے، انفرادی طور پر بھی پڑھا جاتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اسے نمازوں میں بھی پڑھا جاتا ہے۔ خلاصہ کلام یہ ہوا دوستو، بھائیوں اور بہنوں، اس کی کوئی بھی صریح صحیح حدیث موجود نہیں ہے۔ سورۃ الفتح اگر پڑھا، آپ نے پڑھتے ہیں اور روزانہ آپ پڑھتے ہیں، آپ کا معمول ہے، فبیہا، کون منع کرتا ہے آپ کو؟ لیکن اگر جس وقت آپ یہ کہیں گے کہ اسے فلاں وقت پر پڑھنے کی فضیلت ہے، تب ہمارا یہ مطالبہ ہوگا کہ یہ فضیلت آپ کو کس نے بتائی؟ اگر قرآن کریم کے نازل کرنے والے نے بتائی ہے تو ہمیں بتا دیجئے۔ وحی کے ذریعے وحی کا سلسلہ منقطع ہو چکا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد وحی کا سلسلہ منقطع ہو گیا۔ جو باتیں دین میں ہیں وہ محدثین نے نقل کری ہیں، اور جو دین سے ہٹ کر ہیں وہ آپ نے گھڑ کر امت کو پیش کر دی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان گھڑی ہوئی باتوں سے ہمیں، آپ کو اور ہمارے تمام اس سماج کو اور معاشرے کو، مسلم معاشرے کو اللہ محفوظ فرما لے، آمین یا رب العالمین۔ اس طرح کی ویڈیوز اگر آپ پسند کرتے ہوں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.